बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को फैजान भट्ट का सलाम। नाज़रीन, मौसम तो हमें सर्द दिखाई दे रहा है, लेकिन अब दोबारा गर्मजोशी हमें देखने में आ रही है सियासत के अंदर। और आज का जो दिन है, 13 दिसंबर का जो दिन है, ये इसलिए भी कुछ खास है। पहले भी बहुत जलसे जुलूस हम देखते रहे हैं, लेकिन अब की बार जो एक सिचुएशन कोरोना की जो बीमारी है, उसमें जो जलसे जुलूस चल रहे हैं, उसके ऊपर हम यहाँ पर बात करेंगे। इसके साथ साथ कोरोना की सिचुएशन और उसका थ्रेट तो हमें है ही है। इसके साथ साथ जो बाकी एजेंसीज हैं, उन्होंने भी रिपोर्ट जारी की है कि थ्रेट अलर्ट जो है वो हो सकता है, और अब की बार कोई दहशत गर्दी का हमला भी किया जा सकता है जो 13 दिसंबर का जलसा है इसके ऊपर। और इसका जो मरासला है वो जारी कर दिया गया मरियम नवाज साहिबा को, बिलावल भुट्टो साहिब को, और इसके साथ साथ पीडीएम को जो हेड कर रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब, उनको भी अरसाल कर दिया गया है। लेकिन क्या वो इस पर अमल करेंगे, क्या वो वाम को रोकेंगे, या जिस तरह बयानियां या जिस तरह का उनकी एक स्ट्रेटेजी है कि उन्होंने हुकूमत के खिलाफ ये जलसा करना ही करना है, तो वो यहाँ पर आएंगे या रुकेंगे, ये भी हम यहाँ पर बात करेंगे। इसके साथ साथ कोरोना सिचुएशन अगर देखी जाए, ये मैं बात बार बार इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इस वक्त सूरत हाल बिगड़ती हुई हमें दिखाई दे रही है। लाहौर के जितने सरकारी अस्पताल हैं, तकरीबन 90% में आईसीयू जो बेड्स हैं वो बिल्कुल फुल हो चुके हैं, और डॉक्टर्स का ये कहना है कि जो कोरोना पेशेंट्स की तादाद है वो बहुत तेजी से बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। हमारे साथ सीनियर तज्जियाकार भी यहाँ पर होंगे, हम उनसे भी पूछेंगे कि ये क्या सियासत की वजह से ये तादाद बढ़ाई जा रही है, वाकई इस तरह का कुछ है। इसके साथ साथ एहसन इकबाल साहब एक बड़ी क़यादत के थ्रू वो भी लाहौर की तरफ आ रहे हैं। इस जो बाकी कायदीन है वो भी आ रहे हैं, बिलावल भुट्टो साहब भी, वो भी अपने कारकुनों के हमरा एक बड़ी रैली की शक्ल में, जिस तरह उनका कहना, वो भी 13 दिसंबर का जो जलसा आज का, वहाँ पर मीनार पाकिस्तान वहाँ पर पहुंचेंगे। और इसमें कमरुज़्ज़मान कायरा साहब बहुत हमें फ्रंट फुट पर दिखाई दे रहे हैं। उनका ये कहना है कि ये तो अभी पहला मरला है हमारा, और पहले मरले में ही हुकूमत को कुछ समझ नहीं आ रही, वो अपने उनके जो होश हैं वो उड़ चुके हैं, और जब अभी सेकंड मरला आएगा उस पर क्या होगा। और अगर हम सिचुएशन मीनार पाकिस्तान की तरफ अगर लेके जाएं, वहाँ की बात करें, तो साद रफीक समेत जो सीनियर मुतअद्दिद अरकान है वो वहाँ पर मौजूद हैं, और वो अपने कारकुनों में जोश पैदा करने के लिए सबसे पहले वहाँ पहुँच गए हैं। और साद रफीक की अगर बैकग्राउंड की बात की जाए, तो हमेशा जब भी इस तरह का कोई मौका आता है, जब भी नून लीग पे कोई बहुत बड़ी मुसीबत आती है, तो साद रफीक हमें फ्रंट फुट पे दिखाई देते हैं, और आज भी वो इसी तरह ही हमें दिखाई दे रहे हैं। बिल्कुल अपना टाइम बचाते हुए मैं तारुफ करूँगा अपने पैनल का, और जो मेरे गेस्ट हैं किसी तारुफ का मुताज नहीं। सबसे पहले अशरफ भट्टी साहब, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और जरदारी साहब के बहुत करीबी साथियों में से साथी हैं। सर भट्ट साहब, आपका बहुत शुक्रिया सर। उनके साथ साथ वन एंड ऑनली हमारे सीनियर तजियाकार एहसान बिटालवी साहब, सर आपका भी बहुत शुक्रिया। और सहाफत के ऊपर एक बाय फैमिली जो चलते आ रहे हैं और सहाफत के ऊपर नजर रखे हुए हैं और सहाफत पर अपना काम कर रहे हैं, शामी फैमिली जो है, उनमें से फैसल शामी साहब हमारे साथ मौजूद है। शामी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया सर। मैं भट्ट साहब की तरफ सबसे पहले आता हूँ। भट्ट साहब, एक तो बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया, और आज के दिन में आपने हमें वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। भट्ट साहब, आज की जो स्ट्रेटजी है उधर जाने की, मीनार पाकिस्तान ग्राउंड फुल करने की, और एक तरफ हुकूमत ने पाबंदियां भी लगाई हैं, हाइडल्स भी लगाए हैं, कंटेनर्स भी कहीं पर हमें दिखाई दे रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं कि जितने आपके कारकुन हैं, या पीडीएम कंप्लीटली बात की जाए, पीडीएम के जितने लोग हैं वो सारे सर वहां पर पहुंच पाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। सर जी देखिए जी, बिलावल साहब जो है वो निकलेंगे बैरियर टाउन से। सबसे पहले उनका रिंग रोड चढ़ने से पहले जो हमारे उधर डिस्ट्रिक्ट 4 के सदर है जी अमजद जट और उनकी टीम उनका इस्तकबाल करेगी जी उसके बाद वो कसूर रोड पे उतरेंगे गजूमता, जी वहाँ पे हमारे डिस्ट्रिक्ट 3 की जो टीम है वो उनका इस्तकबाल करेगी। उससे आगे जो नश्तर आएगा वहाँ पे हमारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट होल्डर हैं शेख मकबूल साहब, वो उनका इस्तकबाल करेंगे। जी जनरल हॉस्पिटल के सामने आसम गिल साहब करेंगे, गुलाब देवी हॉस्पिटल के सामने असलम गिल साहब करेंगे, और जो मेरी जिम्मेदारी है वो लिबर्टी चौक में लगी है। जी इस तरह वो होते हुए उसके घर में अयास सादे के घर में रुकेंगे, थोड़ी देर के लिए खाना खाएंगे, और उसके बाकी ग्रुप के साथ मरियम बीबी के साथ वो फिर मीनार पाकिस्तान की तरफ हमारा ये काफिला रवा दफा होगा। ये देखिए जी, ये रोकने वाले तो रोकते रहते हैं, इनकी तरफ से थ्रेडें भी हमें बहुत आई हैं। मैंने कल ही जो हमारे डिस्ट्रिक्ट लाहौर के सदर को एक आईजी की तरफ से लेटर मिला जिसमें लिखा हुआ था कि जी बिलावल साहब तकरीर बाहर कहीं खड़े होके ना करें, गाड़ी के शीशे बंद रखें, और बाकी काफ़ी सारी SOPs थी। हम बिल्कुल
اس پہ عمل کریں گے جی، جو ہمیں لکھا ملا ہے ڈی آئی جی کا اور آئی جی صاحب کا، ہم ایس او پیز پہ بھی عمل کریں گے. ہم بالکل سمجھتے ہیں کہ جی کرونا کی جو وبا ہے وہ تو پاکستان میں کیا پوری دنیا میں ہے، اور ہمیں اس سے نبڑنا ہے، اور اس کے لیے ہماری حکومت جیسی بھی ہے اس نے پچھلے دور میں بھی اچھے اقدام کیے ہیں، جو ان کے اچھے کام ہوں گے ہم اس کو بالکل اپریشیٹ کریں گے. اور اب بھی اتنا کرونا نہیں ہے جتنا وہ ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر کہہ رہے ہیں کہ پہلے سے اب کرونا زیادہ ہے، اگر پہلے سے کرونا زیادہ ہے تو وہاں تو آپ نے مارکیٹیں بند کی ہیں، آپ کے بازار بھی اسی طرح کھلے ہیں، آپ کے شاپنگ مال بھی اسی طرح کھلے ہیں، اور باقی حکومت کی طرف سے جلسے جلوس پہ جو انہوں نے اپنے کیے ہیں، جو فیصلہ آباد میں کیا ہے یا جو باقی جگہوں پہ کیا، اس میں کوئی مجھے تو کوئی ایس او پی نظر نہیں آتی. جو خود ایس او پی پہ عمل نہیں کرتے وہ دوسروں کو کیسے ایس او پی پہ عمل کروانے کی تائید کر سکتے ہیں؟ دیکھیں اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے، کرونا تو ہے اور اس سے بچنا بھی ہے. ہم نے بچنا ہے، ہم نے اپنی نسلوں کو بچانا ہے، آنے والے جو ہمارے پیارے ہیں ان کو ہم نے بچانا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں کہتا ہوں کہ ہمیں بالکل ایس او پی پہ عمل کرنا چاہیے، اور الحمدللہ کریں گے بھی. اور جو آج کا جو یہ شو ہے نا جی، یہ ہماری میں سمجھتا ہوں کہ یہ باقی جو شو ہوئے ہیں ان سے یہ بڑا شو ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بھی سیاست کی موو جب بھی اس ملک سے شروع ہوتی ہے، تاریخ جو بھی شروع ہوتی ہے وہ لاہور سے ہوتی ہے. لاہور پنجاب کا بہت بڑا شہر ہے، اور پنجاب جو ہے باقی صوبوں کی طرح بہت بڑا جو صوبہ ہے، یہاں جو ہوا یہاں سے نکلتی ہے وہ باقی صوبوں کو بھی اسی طرح متاثر کرتی ہے. اور الحمدللہ ہم پرجوش ہیں جی، اور باقی جو جماعتیں ہمارے ساتھ ملی ہیں وہ بھی پرجوش ہے. اور انشاءاللہ یہ جلسہ آپ کو دوسرے جلسوں سے بڑا اور کامیاب جلسہ ہم شام کو انشاءاللہ دکھائیں گے. ڈاکٹر صاحب بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہاں پر یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ کئی کارکن دو دو دن سے بھی یہاں پر آ کے لاہور آ چکے ہیں، اور آج بھی صبح سے لوگ وہاں پر موجود ہیں. تو سر ان کے جو کھانے پینے کے انتظام ہے وہ بھی پی ٹی ایم کی ذمہ داری ہے اپنے تحت؟ نہیں جی، ایسی کوئی بات نہیں. جو لوگ باہر سے آئے ہیں وہ اپنے شوق میں، وہ بابر صاحب کی محبت میں، اور اس عوام کی خوشی کے لیے اور اس عوام کو خوشیاں دینے کے لیے وہ اپنے گھروں کو چھوڑ کے 2 دن سے بیٹھے ہوئے ہیں. جو ہمارے مہمان ہیں وہ سارا پہ، لیکن کچھ لوگ اپنے طور پہ بھی اپنا کر رہے ہیں، اور ہم بھی اپنی مہمان نوازی. آپ کو پتہ ہے کہ لاہوریے تو ہمیشہ مہمان نوازی میں سب سے آگے ہوتے ہیں، اور الحمدللہ جو ہمارے مہمان آئے ہوئے ہیں وہ ہمارے سر کے تاج ہیں، اور بالکل ہم ان کو اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں، اور ان کو مطلب ان کی جو اپنی اطلاعات کے مطابق ان کی جو خدمت ہے وہ بھی کر رہے ہیں. تو بھائی صاحب آپ کے سارے کارکنان آ رہے ہیں، آپ نے ان کو ایس او پیز فالو کرنے کے کس طرح انہیں ہدایات کی ہیں کہ کیا کیا وہ ایس او پیز کو فالو کریں؟ دیکھیں جی، پاکستان پیپلز پارٹی آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے یہ ہمیشہ سے کہا گیا کہ آپ نے ایس او پی کا خیال رکھنا ہے. کل کا شاید آپ نے جلسہ بھی دیکھا ہو جو غلام محی الدین دیوان کے گھر میں تھا، اور اس میں بھی ایس او پی کا سارے لوگوں نے ماسک لگائے ہوئے تھے، اور سختی سے کہا گیا تھا کہ سارے ماسک لگائیں اور ایس او پی کا خیال رکھیں. اور اس طرح ہم انشاءاللہ آج کے پروگرام میں بھی جب جائیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی بالکل اپنی ایس او پی پہ عمل کرتے ہوئے وہاں پہ پہنچے گی. جی بالکل، ہماری بھی دعا ہے کہ سارے لوگ ایس او پیز کو فالو کریں، تاکہ تبدیلی کچھ بھی لے کر آنی ہے، عوام حکومت چینج کرنی ہے، لیکن ایس او پیز پہ خوددارہ فالو کریں، تاکہ لوگ ہوں گے تو سیاست ہوگی، لوگ ہوں گے تو ملک ہوگا، لوگ ہوں گے تو حکومت ہوگی. میں مٹالی صاحب کی طرف آتا ہوں. مٹالی صاحب، آج کا جو جلسہ ہے آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ ایک طرف حکومت کہتی ہے کہ ہم اجازت بھی دے دیتے ہیں کہ جائیں جی جلسہ کریں، ہم دیکھیں کہ کتنا پانی میں اپوزیشن، لیکن ایک طرف اجازت اور دوسری طرف سول جو ان کی حکومت ہے وہ پکڑ دکڑ انہوں نے شروع کی ہوئی ہے، پرچے شروع کیے ہیں، ایف آئی آر لانچ کر رہے ہیں. تو سر یہ دوہری پالیسی آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ فیضان صاحب سے پہلے ایک سوال یہ اٹھتا ہے جی کہ کیا یہ جلسے جلوس جو بقول پی ڈی ایم کے، اور پہلے میں پی ڈی ایم کا لفظی ترجمہ بھی کر دوں کہ پی ڈی ایم سے بنتا ہے پیسے مینو دیو، جی پی ڈی ایم پیسے مینو دیو. جی اب آپ کو پتہ ہے اس کا چیئرمین کی خواہش یہی ہے کہ پیسے مینو دیو، جی تو آپ پیسے نہیں دے رہے تو کیا کس کا قصور ہے؟ ٹھیک اب ہے. دوسرا یہ کہ اگر دیکھنے والی بات یہ کیا یہ جلسے جلوس کرونا کے خلاف ہے یا حکومت کے خلاف ہے؟ صرف اب ایک لفظ ڈومینیٹ کر چکا ہے پورے جلسے جلوس میں، کرونا کرونا کرونا. حکومت بھی یہی بول رہی ہے، اپوزیشن بھی یہی بول رہی ہے کرونا. لیکن اپوزیشن یا جو جلسے جلوس کرنے والے ہیں، میں اس پہ شرکت کرنے والوں سے ایک سوال کرتا ہوں، کیا انہوں نے کبھی ان نام نہاد لیڈران کو یہ کہا کہ آپ ہمیں تو قربانی کا بکرا بنا کے بھیڑ بکریاں سمجھ کے ٹھونس کے گاڑیوں میں ٹھونس کے لے آتے ہو، ان جلسے جلوسوں میں مجبور کرتے ہو کہ آپ ہماری پارٹی کے بندوں کو آپ آنا چاہیے، تو اپنے بچے آپ کے کہاں ہیں؟ وہ بھی تو ہمارے درمیان کھڑے کریں نا، تاکہ اس قوم کو پتہ چلے کہ آپ بھی اتنے ہی جمہوریت کے لیے مر رہے ہیں، یا آپ کے بچوں کو بھی اتنا ہی خطرہ ہے
जितना लोगों के बच्चों को खतरा है, और आप हमें भेड़ बकरियां क्यों समझते हैं? ये ना तो सवाल आवाम की तरफ से उठता है और ना किसी भी लीडर की तरफ से कि ये मेरे बच्चे हैं जी, ये आपके दरमियान खड़े हैं। मियां साहब ने मरियम नवाज को आगे कर दिया, जरदारी साहब ने बिलावल साहब को कर दिया, मरियम आसफा भुट्टो साहिबा को आगे कर दिया। मैंने मरियम नवाज सिर्फ 61 साल की बच्ची है, बेचारी मासूम सी, जो नानी अम्मा दादी अम्मा है। और दूसरा ये कि जो उसका फासला जितना रखा जाता है, वो मैं तो वो बच्चे कह रहा हूँ जो इनके जो शुरका हैं उनकी उम्र के बच्चे लाए आपने, जो इन्होंने लंदन बिठाए हुए लूट के, जो जो महलों में बैठे हैं, वो उन्हें पेश करें ना, उनके आगे जो बच्चे हैं उन्हें पेश करें, जो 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 शिरकत करने वाले हैं उनकी उम्र के बच्चे लाएं सामने। लेकिन ना कोई भांजा भतीजा आता है ना बच्चा आता है, मुझे दिखा दें। मैं मेरे पास मेरे छोटे भाई अशरफ भट्टी साहब बैठे हैं, मैं इनसे पूछता हूँ कि क्या कोई किसी लीडर का कोई बच्चा यहाँ मौजूद है? इवन फजलुर रहमान की कोई औलाद मौजूद है, उसके पोते नवासे को मौजूद है। अब एक इन्होंने लीडर चुन लिया, आफरीन है वैसे। मैं तो इसी बात पे अभी तक मुझे हैरानगी से मैं बाहर नहीं निकल पाता कि जो बंदा अनपढ़ आदमी है, जिसको पता ही कोई नहीं, और जो दीनी लीडर, जो दीनी आलम होने का दावा करता है, मैं आलम का है, हालांकि ये मौलवी आलम है ही नहीं। आप इससे कोई दीनी मसले मसाइल पूछते हैं, मैं चंद सवाल देता हूँ, पूछ के ये जवाब दे दे तो जो सजा चोर की हो मेरी, तो उसको आपने बना दिया पीडीएम का लीडर, जबकि उसके मुकाबले पे अब बिलावल साहब भी ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए, जो मरियम है, इसने भी अगरचे बेचारी एमबीबीएस नहीं कर सकी, लेकिन इसके उस्ताद अताउल्लाह कासमी ने इसे जाली डिग्री दिला दी, तो वो भी हम यहाँ मौजूद है। बाकी गिलानी साहब भी एमएससी हैं, कायरा साहब अमेरिका के पढ़े हुए। क्या उन्हें एक यही शक्ल नजर आई थी पीएम के चेयरमैन बनाने के लिए, या अगला सवाल बहुत अहम है, इनके स्कूलों के बच्चों के जरिए ब्लैकमेल करना था हुकूमत को? अब इस सवाल का जवाब मैं चाहूंगा आप शामी साहब से ले लें। मैं बिल्कुल शामी साहब आप ही की तरफ आ रहे थे। बिलावल साहब ने क्वेश्चन किए कि बिलावल साहब भी आ सकते थे, कायरा साहब भी आ सकते थे, मरियम नवाज साहब भी आ सकते थे। इसमें मुझे ये लगता है कि अगर यही पाकिस्तान की जो बड़ी दो पार्टीज हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, अगर इन दोनों में से कोई एक हेड कर रहा होता तो आई थिंक कि वो एक मैनुअल काम ना रहता है, सरवाइव ना कर पाते। इसलिए क्या आपने समझ, इसलिए मौलवी साहब को सर देखें कि मौलाना फजल रहमान साहब इस वक्त बहुत सीनियर हैं, वो हर दौर इक़्तिदार में उन्होंने असेंबलियों में बैठे हैं, उन्होंने माहौल देखा, उनको हर हुकूमत की मुखालफत भी की है, हुकूमत में भी रहे बहुत दफ़ा, तो इसलिए कि उनके बिलावल साहब और मरियम साहब अपनी जगह पर ठीक हैं, लेकिन उन्होंने इसलिए किया है कि जमहूरियत है पाकिस्तान में, ये सबको मिलके चला रहे हैं कि इस वक्त सारी जमातें जो ये जवाब दे दे पहले फजल रहमान की। हाँ जी, असेंबली में सीटें कितनी हैं? सर सीटें ना हो जितनी भी, लेकिन हम तजर्बा तो उनका एक है ना, मतलब वो मिल के जैसे शेख रशीद साहब हैं, 14 साल तक भारत की कुर्सी पे रहने पे 24 लाख की लस्सी पीने का और बैरिकेड के खाने का तजर्बा बहुत है। मान देखें उनको तजर्बा तो है ना, इसलिए उनको क्या चाह रहे हैं कि वो एक बुजुर्ग हों जो उनके ऊपर सब कुछ संभाल के, जैसे बुजुर्ग खानदान का एक बड़ा जो बुजुर्ग होता है, जब तक बुजुर्ग रहे बड़ा रहे पूरा खानदान इकट्ठा रहता है। जी शामी साहब आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। तो मौलाना साहब ही क्यों चूज किए गए? मौलाना साहब के अलावा भी तो किसी को चूज किया जा सकता है सर। ये तो अब पढ़ा लिखा बंदा आ जाता क्या है? बिल्कुल ठीक है, नहीं लेकिन अब वो उन्होंने मुनासिब समझा। तीन साबिक वज़राए मौजूद थे मुल्क में। जी शामी साहब, आपकी जो सिचुएशन चल रही है कोरोना की, हॉस्पिटल्स जो हैं हुकूमत ने भी बता दिया कि स्पेशली जो अगर लाहौर की बात की जाए, लाहौर में 90% सरकारी अस्पतालों में बेड्स नहीं है सर आईसीयू में। तो सर अब अगर ये इतनी बड़ी गैदरिंग हो रही है, इस गैदरिंग से अगर कोई खुदा ना खास्ता कोई नुकसान होता है, तो हमारे पास तो हॉस्पिटल्स में जगह भी इतनी नहीं है सर। तो आप इस सिचुएशन को किस तरह सर देखें, कोरोना की वजह से 71 हलाकतें आज लाहौर में हुई, आज की खबर है, और 13 इलाकों में इस वक्त स्मार्ट लॉकडाउन लग चुका है। और अब जलसे की बात कर रहे हैं, तो 13 दिसंबर वो तारीख थी जिसका उन्होंने बहुत शोर मचाया था कि बहुत देर की मेहरबान आते आते आ तो गए। तो जलसे का इंतजार कर थे लोग, जलसा गाह पे इन्होंने ताले लगा दिए, कंटेनर रख दिए। बेशक कोरोना है, लेकिन अवाम जो कारकुन जो हैं वो तो कोरोना को साइड पे करके, वो एक तरफ करके वो अपने जलसा गाह में पहुंच रहे हैं। और जैसे शामी साहब कारकुनों को गोरकुनों के सपोर्ट करना चाह रहे हैं असल में। ये जैसा बताया कि पूरा अशरफ भाई ने बताया कि पूरा SOPs के साथ जा रहे हैं, मास्क उनका, सैनिटाइजर उनका, हर चीज उनको वो दे रहे हैं, प्रोवाइड कर रहे हैं। स्टेज पे 2-3 बंदे नाच रहे थे
उन्होंने पहना हुआ था और वो सामने तो खड़े स्टेज थे, था ना, वो किसी- कैमरा फिल्म फिर कैसे बनेगी, शक्ल नहीं कैसे सर, आप ये नजर बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन अगर इसी तरह ही कोरोना खत्म होना हो तो फिर हम स्कूल खोल दें, हाँ, that's it. हम यूनिवर्सिटीज खोल दें, वहाँ पर एसओपीज को फॉलो करें, वहाँ हुकूमत बिल्कुल की सही। पहले मान- ना ये स्कूल खोलेंगे, खोलेंगे। 2 दिन के बाद ये भी सारी खुल जाएंगी। बिल्कुल। ये 10 तारीख के बाद तो वैसे ही खुलनी है, जी। अभी कुछ ज्यादा दिन नहीं। आज जो सालाना छुट्टियां 20 अप्रैल के जो 20 दिसंबर में तो वो आ जाती हैं, जी। आज 13 दिसंबर है, तो बाकी 7 दिन रह गए हैं। वैसे ही छुट्टियां होने वाली थी, स्कूल और कॉलेज हर साल बंद होते हैं। तो मुझे अच्छी तरह याद है कि जब 24 मार्च को इस मोहतरम वज़ीर-ए-आज़म ने इस मुल्क में कोरोना लगाया था, उस वक्त बाकी मुल्कों में कोरोना की बहुत बड़ी लहर आ चुकी थी। हमें उससे पहले उसका कोई उसको रोकना चाहिए था, नहीं रोका उस वक्त भी। लेकिन आज ये कोरोना करते हैं और कोरोना का ये वावेला जो ये मतलब चला रहे हैं ना, मुझे समझ नहीं आती। नो डाउट, इसमें तो कोई शक नहीं कि बिल्कुल है। मौतें हो रही हैं। और आज भी जिस तरह शाफी साहब फरमा रहे थे कि 71 लोगों को जो है ना वो उनकी रिपोर्टें आई हैं कि उनको और जो मरीज दाखिल हुए हैं, इस मरीज बढ़ रहे हैं। लेकिन जो हुकूमत है उसका ध्यान सिर्फ पीटीएम के जलसों की तरफ है, उनको किस तरह रोकना है और इस मुल्क में बंदरबाट किस तरह करनी है, वजारतें किस तरह बांटनी है, वजारतें किससे लेनी है और किसको देनी है। वही मतलब है बंदे, वही गिने से लोग हैं इनके पास, इनका तो अपना तमाशा खत्म नहीं होता। ये पीटीआई के जलसों को या पीडीएम के जलसों को क्या रोकेंगे या उन पे ये क्या करेंगे? जलसे मुझे तो आप भाट साहब ये बताएं कि ये तो खुद इस चीज की दावत देते हैं। आप कोई टीवी चैनल अभी खोल के देख लें, हर टीवी चैनल पे कहीं पे शिबली फराज साहब बैठे होंगे, कहीं पे मोहतरमा फरदौस आशिक अमान बैठी होगी, कहीं पे शहबाज गिल साहब बैठे होंगे। सारा दिन तो ये टीवी की जान छोड़ते नहीं है। इनको स्वाय टीवी पे और दूसरों के खिलाफ बातें करने पे और क्रॉस क्वेश्चन करने से इनकी जान नहीं छूटती। इनको चाहिए कि कोरोना पे ध्यान दें। कहाँ गए वो इनके बेड? अगर जो पहले से ये बड़ी लहर है तो जो इन्होंने उधर बनाए थे जोर टाउन में जो बेड बनाए थे, आज किधर है? किधर है वो हॉस्पिटल? आज क्यों नहीं नजर आते? जो इन्होंने फर्जी बेड बनाए थे वो किधर है? ठीक कह रहे हैं आप। कुछ नहीं कर रहे, ये सिर्फ डराना, अवाम को डरा रहे हैं जी। पीडीएम और भाई पीडीएम जो अवाम के लिए बाहर निकलता है उनको आप रोकते हैं, अवाम के लिए आप क्या कर रहे हैं? सर, अवाम को डरा रहे हैं, अवाम से साहब ने खुद बहुत डरे अच्छी हुए बात हैं। की है। मैं मतलब है कि इनकी बात को आगे बढ़ाता हूँ कि हमें सिर्फ वो मौलाना फजल रहमान ही मिले हैं, वो अहसान बटालवी साहब, उन्होंने एक हमें भी कह दिया जी कि जो ये सारे इस्तीफे हैं वो बिलावल भुट्टो साहब वसूल करेंगे। तो इस तरह ये जमहूरियत है, जमहूरियत का ये हुस्न है और ये सारी चीजें बांट की होती हैं। मैं समझता हूँ जी मौलाना फजल रहमान साहब सीनियर हैं और उन्होंने मतलब उनसे असेंबली में वो 3-4 टर्न्योर वो रहे हैं, वो इस मुल्क की सियासत को समझते हैं, इसलिए वो मतलब इनके जो जिम्मेदारी उनके पास है और बेहतर इल्जाम में चलाएंगे। हुकूमत में रहे हैं, उनकी जो हिकमत अमली रही है और उन्होंने आज तक जो पाकिस्तान के लिए किया, आप उससे मुतमईन? देखें जी, वो कश्मीर के वजीर रहे हैं, आप देख लें, उस वक्त भी उन्होंने बहुत अच्छा उसके लिए किया है। मैं समझता हूँ अगर ये अच्छे नहीं थे तो ये हर हुकूमत का हिस्सा क्यों थे? अगर अच्छे थे तो हर हुकूमत का हिस्सा थे ना, यही थे ना जो अगर ये जीत जाते तो आज शायद पीटीआई के पास भी होते, जिस तरह पीटीआई ने बाकी लोटेरों का एक जमगड्ढा अपने चारों तरफ इकट्ठा किया हुआ है। आप उनकी तारीख उठा के देख लें, वो सारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की यूनिवर्सिटी से पढ़ के आज इनकी क्यादत बन के बैठे हुए हैं। वही फरदौस आशिक अमान से जब बिलावल साहब ने उसे इस्तीफा लिया तो किस तरह ये बिल बुलाती थी, किस तरह रोती थी ये। और वही नदीम अफजल चंद वो जो कहता था कि पीपल्स पार्टी मेरी माँ है। तो इस तरह मैं आपको किन किन लोगों की बातें गिनाऊं? इसी तरह नून लीग के काफी सारे दोस्त हैं जो उसको नून लीग को छोड़ गए हैं और पीटीआई वाले जो पीटीआई है वो अभी भी वावेला कर रही है कि हमारे पास अभी भी उनके 20 लोगों के इस्तीफे हमारे पास हैं और वो नून लीग छोड़ना चाह रहे हैं और नून लीग छोड़ के जा रहे हैं। वो 13 दिसंबर को देख रहे हैं, देख लेते ही तो 13 दिसंबर के बाद उनके पास किन किन के इस्तीफे आते हैं और हुकूमत को वो मतलब क्या बेनिफिट देते हैं। जो उन्होंने वादे किए थे, अगर वो आज वादे अपने पूरे करके दिखाते, जो उन्होंने 100 दिन का वादा किया था, जो 1 साल का वादा किया था, जो 2 साल का वादा किया था, मेरा ख्याल है कि ना पीटीएम बनती और ना आवाम सड़कों पे आती, ना हमें जलसे जुलूसों की मतलब है कि कुछ शिकवा शिकायत होती और ना हम कर रहे होते। भाट साहब, हमने हमेशा जमहूरियत की बहाली के लिए काम किया है। अगर पिछले दौर में हम नून लीग का भी हमने साथ दिया है तो सिर्फ इसलिए दिया है कि इस मुल्क में जमहूरियत होनी चाहिए, डिक्टेटरशिप नहीं होनी चाहिए। हम अब भी चाहते हैं कि यह हुकूमत अपना किबला दुरुस्त करे, लेकिन इनको कितने मौके दिए जाए? ये इमरान खान साहब वही थे ना जो कहते थे कि मतलब कि मैं 90 दिन में ये कर दूंगा, अवाम पे टैक्सों का अगर बोझ डाल दिया जाए। मैं समझता मुल्क का वजीर आजम करप्ट है। आज ये खुद वावेला करते हैं, आप अपने अखबार और टीवी देख ले उठा के, लिखा है जी अवाम टैक्स नहीं दे रही, अवाम टैक्स नहीं दे रही, अवाम ये नहीं कर रही, अवाम वो नहीं कर रही, लेकिन कोई एक वादा जो इन्होंने पूरा किया हो। आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तो कभी पंजाब में हुकूमत रही नहीं,
ٹھیک ہے. اگر نون لیگ کے کسی بندے سے یا کسی نیوٹرل بندے سے آپ پوچھ لیں, وہ کہتا تھا کہ بے شک نون لیگ والے آتے تھے, کچھ کرتے بھی تو تھے نا. ابھی یار ان سے یہ بات ختم نہیں ہوئی, یہ کچھ کر کے دکھائیں. چلے کم از کم لوگ پیچھے جانے والوں کو تو یاد نہ کریں. آج اگر سمندر جو ہے نا ٹھاٹھے مارتا وہاں کا سڑکوں پہ آیا ہوا ہے, یہ پاکستان پیپلز پارٹی خالی نہیں ہے, یہ خالی نون لیگ نہیں ہے, یہ عام طبقہ بھی ہے اس میں, عام لوگ بھی شامل ہے اس میں. اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید پی ٹی آئی کے کچھ لوگ بھی اپنا روپ دھار کے وہاں پہ پہنچے ہوں. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں شامی صاحب کی طرف آتا ہوں. شامی صاحب, جس طرح ماشاءاللہ آپ کا ایک ایکسپیرینس ہے صحافتی دنیا میں, سر پہلے بھی بڑے جلسے جلوس ہوتے رہے, آپ کیا سمجھتے ہیں ان جلسے جلوسوں سے کوئی تبدیلی اب کی بار آئی؟ نہیں سر, تبدیلی دیکھیں عمران خان میں جلسے کیے تھے نواز شریف حکومت کے خلاف, اس کا کیا رزلٹ تھا؟ کچھ بھی نہیں, صرف شور شرابہ ہوا, توڑ پھوڑ ہوئی, ملک کا نقصان ہوا. اب جلسے کر رہے ہیں, اگر چلو کر رہے ہیں, شوق پورا کر رہے ہیں, ان کو کرنے دے, ہوگا کچھ بھی نہیں. لیکن یہ کہ حکومت پہ ایک پریشر پڑے گا, اور پریشر پڑ رہا ہے, دباؤ پڑ رہا ہے, تو حکومت روک ٹوک کر رہی ہے. ایک تو حکومت کہہ رہی ہے آپ جلسے کریں, دوسری تو کہہ رہی ہے کہ نہ کریں. مطلب اسٹیڈیم میں تالے لگا دیے انہوں نے, مینار پاکستان گراؤنڈ کو تالے لگا دیے انہوں نے, کنٹینر رکھ دیے, 13 علاقوں میں لاک ڈاؤن لگ گیا. اس کے بعد جو نکل رہے ہیں گھر سے وہ ناکے لگا کے ان کو روک رہے ہیں. ان کو ایون یہ ہے کہ رہنما مسلم امیر مقام سے ان کو رستے میں روک لیا گیا, اور اس طرح بے شمار رہنما جو نکلے ہیں دور دراز علاقوں سے آ رہے ہیں, وہ ان کو روک رہے ہیں, ان کو پہنچ نہیں دے رہے. اور لاہور کا جلسہ دیکھیں, لاہور اس وقت پاکستان کا سمجھ لیں, پنجاب کا صوبائی دارالحکومت ہے لاہور کا, ایک روشن کا شہر لاہور, پاکستان جو ہے وہ لاہور کہتے ہیں وہ دل ہے, سیاسی تاریخ ہے. اور ہر جو بھی کام ہوتا ہے لاہور میں, اب تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, مینار پاکستان پہ عمران خان صاحب نے جلسہ کیا تھا, وہ بھی ایک بڑی تاریخ آپ رکھتا. اس کے علاوہ بھی جتنے جلسے میں لاہور میں موچر والے پہلے ہوتے رہے, ہر جگہ ہوتے ہیں. اب جلسے اتنے ہوتے رہے, تو اب کیوں ان کو ٹینشن ہوگی, کیوں روک رہے ہیں؟ ڈر پڑ گیا ان کو تو روک رہے ہیں. کرنے دے جلسہ, جمہوریت. ہم صرف کرونا کی وجہ سے روک رہے ہیں. سر ٹھیک ہے, کرونا ہر دور میں ہے, پہلے بھی تھا کرونا جب خان صاحب جلسے کرتے ہیں, اس کے بعد بھی ہے کرونا ہے, ٹھیک ہے, لیکن اتنا اس کو حوان بنانا بنائیں. ایک اس کو عوام کو ڈر رہے ہیں, مطلب یہ تو حکومت خود ڈر رہی ہے, جو عوام کو ڈرانے کے چکر میں کرونا کر رہی ہے, تو پھر حکومت متبع ان کو کرے جی ٹھیک ہے جلسہ کرنے دو. جب اوپن ہو جائے گا کرنے دیں گے تو پھر ہو سکتا ہے کہ عوام خود نہ نکلے. تو وہ چیز ہے جس کو آپ روکیں گے, دباؤ دیں گے, وہ خود بخود وہ پریشر بڑھتا ہے عوام کا. جب بچہ, چھوٹا سا بچہ, آپ نے کہتے ہیں کہ آپ نے یہ چیز نہیں کھانی, ٹافی فلاں نہیں کھانی, فلاں فلم نہیں دیکھنی, وہ بچے کی ضد ہوتی ہے جس کام سے روکیں گے میں نے وہی کام کرنا. اب حکومت جتنا روکے گی وہ پریشر بڑھے گا, اور عوام یہ خود بخود نکلیں گے. کیوں؟ ایک تو مہنگائی کی وجہ سے, دوسرا انہوں نے بھی تو نہیں چلنے دیا 4 سال 2 سال میاں صاحب کی حکومت کو. یہ مکافات عمل ہے, جیسا کریں گے ویسا بھریں گے. اور شیخ صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہم مطلب یہ اس کو جو صورتحال لگ رہی ہے, اس کو اگر کرنے دیں, اوپن ہو کرنے دیں, تو کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہوگا. پہلے بھی ہوتے رہے جلسے, کرونا میں ہوتے رہے, خان صاحب نے بھی کیا, انہوں نے نون لیگ میں بھی کیا, کوئٹہ میں بھی کیا, پشاور میں بھی کیا, ملتان میں بھی کیا, تو اب لاہور میں بھی کرنے دیں, اب کیوں روک رہے ہیں؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں ایک معصومانہ سا سوال میں یہ آپ سے کروں گا, جو بھائی صاحب سے, اس کے بعد میں ان کی طرف آؤں گا. اگر ہم پوری پی ڈی ایم کی سچویشن دیکھیں, 11 پارٹیز جو بالکل اکٹھی ہیں, ان میں مین پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان نون لیگ. اب یہ استعفے دینے جا رہے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی استعفے دے گی؟ کیونکہ ان کی تو ایک حکومت ہے, مسلم لیگ نون کے پاس تو بالکل کچھ نہیں. آپ اپنا تجزیہ دیں, اس کے بعد ہم بھٹی صاحب کی طرف آتے ہیں. سر یہ استعفے اس وقت کھیل رہے ہیں. استعفے اگر انہوں نے دینے ہوتے, بنیم صاحبہ نے کہا ہم استعفے دے رہے ہیں, ہم نے استعفے اس طریقے پہ دینے ہیں, ہم اعلان کریں. پھر اس کے بعد دوسری طرح دے دی, اور پیپل پارٹی جناب زرداری صاحب نے تحفظات کا اظہار کر دیا. زرداری صاحب نے اسٹیٹ کہا جی ہم دیکھیں گے, ہم غور کریں گے, ہم سوچیں گے. اب وہ آپس ان کی ہر پارٹی ٹھیک ہے استعفے دیں, لیکن استعفے دیکھیں, اگر استعفے بھی دیتے ہیں سپوز, تو اس پہ کیا فرق کیا ہوگا؟ حکومت گھر تو نہیں بیٹھ جائے گی, کیونکہ یا تو حکومت, یا تو اگر اپوزیشن حکومت میں ہوتی استعفے دیتی تو حکومت کو فرق پڑتا. وہ کہہ رہے ہیں ہم نئے الیکشن کروا لیں گے. اب استعفے دے کے گھر بھی چلیں گے, کیا فرق؟ یہ بٹی صاحب بتا سکتے ہیں, بٹالوی صاحب بتائیں جی, استعفے کی حکومت بھی تو استعفے دے بھی تو کیا ہوگا؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ نئے الیکشن کروا لیں گے. آپ لوگ اگر سچویشن دیکھی جائے, اس وقت ماشاءاللہ آپ کے پاس حکومت ہے, پھر بھی حکومت سندھ آپ کے پاس ہے, تو سر اس وقت آپ کو کیا لگتا ہے آپ لوگ استعفے دے دیں گے؟ کیونکہ بلاول صاحب, زرداری صاحب, یا جو باقی سینئر سارے عہدیداران ہیں, وہ ٹکٹ ہولڈر ہیں, ان ساروں کے پاس سیٹس ہیں اسمبلی, نیشنل اسمبلی کی. مریم نواز صاحبہ کے پاس کچھ نہیں ہے, اور اس کے اگر نیچے بھی آ جائے تو کچھ نہیں ہے. تو یہ ایک گردش کرتی ہوئی خبر ہمیں مل رہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کے اس جو ایک فیصلہ استعفے دینے والا ہے, اس سے شاید بیک فٹ پہ چلے جائے. دیکھیں جی, جو ابھی تک صورتحال ہے اس میں تو بلاول بھٹو صاحب زرداری جو ہے نا, ان کو کہا گیا کہ جی سارے استعفے وصول کریں گے. تو یہ آج کے جلسے میں آپ کو واضح ہو جائے گا کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے.
میں سمجھتا ہوں کہ استعفے دینے چاہیے. جی یہ اس عوام کے لیے ہے. یہ اگر جس طرح شامی صاحب نے کہا, احسان بٹالوی صاحب نے کہا کہ ان جلسوں سے کچھ بھی نہیں ہوگا, لیکن شعور بیدار ہو رہا ہے, عوام میں شعور آ رہا ہے, عوام دیکھ رہی ہے. وہی عوام جس نے عمران کو چنا, یہ وہی عمران تھا جو کہتا تھا کہ جو بھی حکومت آتی ہے, جو بھی حکومت بنتی ہے, وہ مطلب ہے کہ بوٹ چاٹ کر آتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بوٹ اس نے چاٹے ہیں شاید باقی حکومتوں نے یا باقی لوگوں نے نہ چاٹے ہوں, اور یہ آج بھی چاٹ رہا ہے. جو بھی آج اس کو پرچی آتی ہے, یو ٹرن اس کا نام ایسے نہیں رکھا گیا. یو ٹرن صرف یہی ہے کہ جی ایچ کیو سے ایک پرچی آتی ہے جو اس کو گھما دی جاتی ہے, اور اس کے بعد جو ان کا فیصلہ ہوتا ہے یہ اس نے میرے بھائی نے کرنا ہوتا ہے. تو حکومت کا تو یہ جتنی حکومتیں آئی ہیں بغیر اسٹیبلشمنٹ کے کوئی حکومت آئی سر؟ پاکستان پیپلز پارٹی کی آپ مجھے دکھا دیں جب بھی کبھی حکومت آئی ہے نا, اس وقت بغیر اسٹیبلشمنٹ کی آئی ہے. ہم تو ہمیشہ سے اینٹی اسٹیبلشمنٹ رہے ہیں. اگر ہم نے بذریعہ اینٹی اس پہ کسی ایجنسی کے یا اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے حکومت کرنی ہوتی تو شاید پاکستان پیپلز پارٹی کو ایسا ٹرینور چھوڑتی نہ کہ جس میں ان کی حکومت نہ ہوتی. یہ نون لیگ اور باقی یہ لوگ جو لگے ہوئے ہیں باریاں لینے, یہ کبھی بھی نہ لیتے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کی مسلسل حکومت رہتی. جی پھر سے بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا. سر پوری دنیا کی اس وقت نظر شہر لاہور پر ہے, آپ کے سامنے ہے, اور جتنے لوگ ہیں صاحب اپنا کام چھوڑ کے اس وقت پاکستان کو دیکھ رہے ہیں. اور انٹرنیشنلی جو ایک ہمارا اس میں جا رہا ہے کہ پاکستان جس طرح خان صاحب نے پہلے بڑا اچھا اقدامات کیے کہ کرونا سچویشن کو کنٹرول کیا, اور اب بھی پوری دنیا دیکھ رہی ہے, اسکول بند ہے, یونیورسٹیز بند ہے, کافی دفاتر بند ہے, لیکن بازار کھلے ہوئے جس طرح بٹا نے بھی کہا. اور یہ جو جلسے جلوس ہیں یہ بھی کیے جا رہے ہیں, جو ہماری ایکچویلٹی ریٹ ہے وہ بھی اوپر بڑھتا جا رہا ہے. آج بھی 71 بندے جو ہیں وہ جہاں پر ہو گئے ہیں. تو پوری دنیا ہمیں دیکھ رہی ہے کہ یہ دوہرا معیار کس طرح کا ہے کہ ایک طرف سارا کچھ بند کیا جا رہا ہے پاکستان میں, اور دوسری طرف عوام, خالی سیاستدان کی بات نہیں میں کہہ رہا, عوام خود نکل کے باہر بھی آ رہی ہے, جلسوں میں بھی آ رہی ہے, اور ادھر سے اسکول بچوں کو روک بھی رہے ہیں, ٹیوشن بھی نہیں جانے دے رہے. سر بٹ صاحب میں کچھ آپ سے تشریح چاہوں گا. ماشاءاللہ دو شامی صاحب کے بیٹے موجود ہیں, فیصل صاحب اور اشرف صاحب بھی, آپ بھی پڑھے لکھے آدمی ہیں. مجھے 2-3 سوالوں کا 2-3 لفظوں کا مطلب چاہیے. قائد کس کو کہتے ہیں, دوسرا رہنما کس کو کہتے ہیں, اور تیسرا دنیا کس کو کہتے ہیں. آپ نے کئی دفعہ استعمال کیا, پوری دنیا دیکھ رہی ہے. ہم اگر کوئی مطلب بندہ دوسری شادی کرنے لگتا ہے تو عام طور پہ یہ سمجھ نہیں کرتا دنیا کیا کہے گی. دنیا کوئی نہیں ہوتی. دنیا آپ کے چند بندے ہوتے ہیں, ماموں, چچا, تایا, بھائی, بہن. وہ آپ پوری اشرف بھٹی صاحب سے پوچھتے ہیں جن سے یہ خوف کھاتے ہو, جن کی شرم رکھتے ہو, مجھ سے پوچھتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں. وہ اگر اپر لمٹ بھی چلی جائے تو 50 بندے ہوں گے, ہم اس کو دنیا کہہ رہے ہوتے ہیں. آپ بھی دنیا اس طرح کہہ رہے ہیں, آپ کے بارے میں کوئی نہیں جانتا. مجھے امریکہ میں, آسٹریلیا میں, لندن میں لا تعداد ایسے لوگ ملے جو 9/11 سے پہلے پاکستان کو بھی نہیں جانتے تھے, اور وہ ان کی پہچان کیا تھی جب سوچ کے دیٹس عمران خان کنٹری, اس وقت یہ ہماری پہچان تھی. تو کوئی دنیا نہیں ہے, یاد رکھے. دوسرا, قائد کا میں نے لفظ کا مطلب پوچھا. قائد اگر ہم اسٹرکٹلی اسلام کے لفظوں پہ جائیں تو ہمارے سامنے سب سے بڑی مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی, جو کائنات میں دوسری شخصیت کوئی نہ پیدا ہوئی نہ ہوئی ہو سکتی ہے کبھی. اس کے بعد یہ پیغمبر رسول لے لے, ہمارے قائد تھے. دنیاوی طور پہ آ جائیں, جنہوں نے اپنے سامنے ایک مثال بن کے دکھائی, ہمارے سامنے حضرت قائد اعظم, جن کی کوئی مثال ابھی تک پیدا نہیں ہوئی. اور اس قوم نے ان کے ساتھ کیا کیا, یہی قوم جس کو دنیا آپ کہتے ہیں کہ ان کی سگی بہن جو مادر ملت کہلاتی ہے, آج بھی ہم اعزاز کے ساتھ اسے مادر ملت کہتے ہیں. ایک گجرانوالا کا بے حیا آدمی, وہ ایک کتیا کے گلے میں لالٹن لٹکاتا ہے اور اس پہ ان کا نام لکھتا ہے, اور وہ آپ کا وزیر رہا ہے نواز لیگ کا, نون لیگ کا. اس کا بیٹا بھی وزیر رہا ہے. کیا کسی نے اس سے پوچھا کہ وہ تیری ماں نہیں تھی جس کے گلے میں تم نے گھنٹی لٹکائی؟ یہ آپ ان سے کیا توقع کرتے ہیں یار؟ یہ اس طرح مولانا صاحب کی اگر فیملی کی بات کی جائے تو وہ بھی قائد اعظم اور اس طرح بہت کچھ انہوں نے کہا تھا کہ شکر اللہ کا کہ ہم پاکستان بنانے کے گناہ میں شریک نہیں ہیں. آج اس میں ان لوگوں سے توقع کروں, میں ان لوگوں سے توقع کو کروں جو یہ کہتے ہیں خاندان سی تے لوندا بھی سی. مطلب پوچھو پیو دی
ਖੋਦ ਕੇ ਖਾਂਦਾ ਸੀ ਸਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਦਾਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸ਼ਾਹੀ ਮਹੱਲੇ ਹਰ ਵੇਚੇ ਸਨ ਉਹਦੀ ਕਮਾਈ ਲਾਉਂਦਾ ਸੀ ਇਸ ਕੌਮ ਤੇ ਜੀ ਉਹ ਤਾੜੀ ਲਾਉਂਦਾ ਸੀ ਜੀ ਤਾਂ ਮੁਸਤਕਬਲ ਲਾਉਂਦਾ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜੈਕਟ ਲਾਉਂਦਾ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਲਾਉਂਦਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਲਾਉਂਦਾ ਸੀ बिल्कुल वो लाਉਂਦਾ ਸੀ बाकी खांदा सी ज्यादा जी बिल्कुल ये कौम आप भी कहती है वो खांदा सी लाਉਂਦਾ भी सी बड़े फख्र से कहती है जी तो इस कौम के बारे में जब कायद रहनुमा और इस तरह के लफ्ज़ कहे जाएं तो यकीन जाने मेरा तो खून खोलता है कि अल्लाह ने मुझे कहाँ पैदा कर दिया। सर बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन हमारी कौम की आप बेहतर बता सकते हैं कि क्यों हम खुद क्यों नहीं ठीक हो पाए, क्यों हम किसी का इंतजार करते हैं कि कोई शक्तिमान आएगा, कोई सुपरमैन आएगा, हम उसको फॉलो करेंगे कोई और हम कोई कोई सब ठीक हो जाएंगे, या खुद ठीक ही नहीं हो सुपर सुपरमैन हमारे सामने एक आ गया, रहा। जी सुपर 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 बेशक। क्या लें, बेशक वही हमारा रोल मॉडल है, जी हम उसको अपना लें तो आज सारा ठीक हो जाएगा। तो सर लेकिन हमारा प्रॉब्लम क्या है, हम जूतियां चाटते निकल पड़ते हैं, क्या सारा लीडर है, उस लीडर को बाबा देख तो लो जी कि क्या वो मयार जो आपके पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया था उस मयार पे पूरा उतरता है, क्या खुलफाए राशिदीन ने जो मयार दिया था क्या चले उन पे पूरा ना उतरे, उनके मयार पे तो पूरा उतरा है, जी क्या उस पे पूरा उतरता है ये बंदा, जी मुझे आप गिन के दिखा दें जी। जो उस पे पूरा उतरता हो। तो सर इसका मसला क्या है, मेन वजूहात क्या है? मसला आपकी कौम के जो एजुकेशनिस्ट थे जी वो भी सही नहीं आए, जी जो सियासतदान थे वो भी सही नहीं आए, मैं जोर देके कह रहा हूँ, उन्होंने अपने मफादत देखे,